अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ निजी मसरूफियात की वजह से कुछ दिन आपके साथ में इंटरेक्शन नहीं कर पाया, कोई भी व्लॉग आपके लिए जो मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया और इसी दौरान जो वो बहुत सी डेवलपमेंट भी हो गई हैं और एक बड़ी जो वो अफसोसनाक किस्म की जो डेवलपमेंट हुई है वो ये थी कि जाफर एक्सप्रेस के ऊपर जो वो दहशतगर्दों का हमला हुआ और इस हमले के नतीजे के अंदर मासूम 23 जानें जो है वो चली गई। चार जो है वो सिक्योरिटी इदारों के जो वो एहलकार भी शहीद हो गए, इस वतन की मट्टी के लिए जो वो शहीद हो गए, हवाम को बचाने के लिए वो जो वो इस इंसिडेंट के अंदर शहीद हो गए। और दूसरी जानब 33 दहशतगर्दों को पाक फौज ने मार गिराया। अब ये सारी खबरें तो आपके पास पहुंची हैं, आप तमाम जो वो डिटेल से आगाह भी हैं, लेकिन इसके अंदर एक चीज है जो मैं आज के व्लॉग के अंदर आपके साथ बात करना चाह रहा हूं, वो ये है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि बज़ाहिर तो पाकिस्तानी हैं, अपने आप को पाकिस्तानी कहलवाते हैं और डंडे के जोर पर वो कहलवाना चाहते हैं, लेकिन हकायक ये हैं कि इस ऑपरेशन जो किया गया वो ये चाह रहे थे कि पाक फौज इसके अंदर नाकाम हो। वो ये चाह रहे थे कि ज्यादा से ज्यादा लाशें गिरे और हम जो है वो टारगेट कर सकें किसको, पाक फौज को। हालांकि ये जो हमला था ये कोई जाफर एक्सप्रेस के ऊपर ही हमला नहीं था, बल्कि ये रियासत पाकिस्तान के ऊपर जो वो हमला तस्वर किया जाता है और डेफिनेटली इसको समझा भी जाना चाहिए। अब चूंकि दुनिया के अंदर बहुत से ऐसे वाकयात होते हैं जिसके अंदर जो वो लोगों को हॉस्टेज बनाया जाता है, चाहे वो किसी जहाज के अंदर हो, चाहे वो किसी स्कूल के अंदर जो वो दहशतगर्द घुस जाए, कहीं पर भी व्हाटएवर, ये चीजें होती हैं बड़ी डिफिकल्ट होती हैं ऐसे नेशन और सिक्योरिटी इदारों के लिए कि आपने इसको कैसे टैकल करना है, कैसे आपने इसको काउंटर करना है। तो यही स्ट्रेटेजी यहां पर भी अप्लाई होती है कि बड़ा टफ जो वो ये पीरियड होता है कि एक जो वो रैल है और रैल के अंदर जो वो 350-400 लोगों को हॉस्टेज बना दिया गया है और जो दहशतगर्द हैं वो इतने खौफनाक अजाइम से जो वो लैस हैं, उनके पास हर तरह की जो वो इक्विपमेंट है और वो जो वो लाशें मुसलसल गिरा रहे हैं। यानी कि जब तक सिक्योरिटी इदारों का ऑपरेशन शुरू होना था उससे पहले पहले 23 के करीब मासूम शहरियों को ट्रेन के अंदर जो वो ये दहशतगर्द शहीद कर चुके थे, उनकी जो वो जान जो वो ये ले चुके थे। और जब ये ऑपरेशन शुरू किया गया तो टोटल 36 आवर जो है वो यानी कि 36 जो वो घंटों के अंदर अंदर पाक फौज, हमारी जो सिक्योरिटी इदारे थे जिसके अंदर एसएसजी के कमांडर्स थे, उसके अलावा इसके अंदर एयर फोर्स ने भी जो वो हिस्सा लिया और इसके साथ एफसीबी जो है वो इसके अंदर जो वो हिस्सा वो भी ले रही थी। तो इन तमाम ने जो है वो मिलकर एक ऐसा ऑपरेशन जो है वो किया कि दुनिया इस ऑपरेशन को देखती रह गई। आप अंदाजा लगाएं 36 घंटों के अंदर अंदर जब ऑपरेशन शुरू होता है तो फिर ऑपरेशन शुरू होने के बाद कोई भी जान जो मासूम जान नहीं जाती। यानी कि ऑपरेशन शुरू होने से पहले दहशतगर्दों ने 23 जो वो पाकिस्तानी मासूम आवाम को जब वो टारगेट किया, उनको वहां पे उस हॉस्टेज बनाने के बाद उनको जब वो शहीद कर दिया, उनकी जान ले ली। लेकिन जब ऑपरेशन शुरू हो गया तो दहशतगर्दों की सिटी गुम हो गई और फिर पाक फौज ने चुन चुन कर इस ऑपरेशन के अंदर दहशतगर्दों को टारगेट किया, चुन चुनकर उनको जो वो मार गिराया, उनको वासिल जहन्नम जो वो किया। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान के अंदर मैं कहता हूं एक ऐसा तबका है जो कि बड़ा ही अफसोसनाक पहलू ये है कि वो बचाए इसके कि अवाम के साथ खड़ा होता, वो पाक फौज के साथ शीशा पिलाई दीवार बन के खड़ा होता, अपनी फौज को जो है वो सपोर्ट करता, लेकिन क्रिटिसाइज किया गया। अब ये हल्का कौन सा है ये आप भी जानते हैं, एक सियासी हल्का है, इमरान खान के साथ उसका तल्लुक है। बहुत से ऐसे यूट्यूबर्स हैं जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है, जो साफी हैं, बज़ाहिर साफी हैं, लेकिन वो तरीके इंसाफ और कई और नादीदा कुव्वतों के जो वो टाउट से वो बाहर बैठ के पाकिस्तान की फौज के खिलाफ जो वो बकवास कर रहे थे और चाह रहे थे कि किसी तरीके से पाक फौज का ये ऑपरेशन जो वो नाकाम हो, और ये अगर ऑपरेशन नाकाम हो जाता है तो हमें भौंकने का मौका मिल जाएगा। मतलब बिल्कुल यही उनकी स्ट्रेटजी थी कि किसी तरीके से पाक फौज नाकाम हो, ज्यादा से ज्यादा मासूम जाने जाएं और फिर हम कहें कि आप कहां की फौज हैं, आप कहां के मुआफिज हैं कि आपकी वजह से इतनी ज्यादा जानें चली गई। लेकिन इसके बरअक्स चीजें हुई। पाक फौज ने बड़ी मुस्तदी, बड़ी जोरत और बड़ी तजुर्बाकारी के साथ दहशतगर्दों से निपटा और ऐसे ऑपरेशन सर दुनिया के अंदर आप देख लें कामयाब होना बड़ा मुमकिन नहीं होता है कि जहां पे इतने वायलेट किए हुए दहशतगर्द हों, जो पूरे ट्रेन किए हुए हों, जिन्होंने एक मुकम्मल मंसूबे के तहत जो है वहां पे लोगों को हॉस्टेज बनाया हो एक रेलवे के अंदर, और आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता कि आप उनसे मुज़ाकरात करेंगे या फिर आपने उनको शूट आउट करना है। और ऐसे हालात के अंदर जब वो दहशतगर्द एक एक करके लोगों की जान ले रहे हो, ऐसे टाइम के अंदर ऑर्डर देना और फिर उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करवाना और इम्प्लीमेंट करवा के मासूम जाने बचाना डेफिनेटली बड़ा ही मुश्किल है। ये आपको बस एक फिल्मी सीन की तरह लग रहा होगा, लेकिन ये कमाल की महारत है हमारी फौज की, जिसके ऊपर पाकिस्तान की कौम को, पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को फख्र है
کہ جس انداز کے اندر انہوں نے تمام چیزوں کو ہینڈل کیا اور ہینڈل کرنے کے بعد تمام کے تمام دہشت گردوں کو مار گرا ہے۔ اب یہ دہشت گرد کون تھے؟ ظاہر ہے وہ BLA کی جماعت نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا ہے، لیکن اس کے پیچھے بہت سے ہاتھ ہیں سر۔ اس کے پیچھے آپ دیکھیں افغانستان بھی موجود ہے، اس کے پیچھے انڈیا بھی ہے، اور کئی ایسی وہ نادیدہ قوت ہیں جو پاکستان کو جو وہ نہیں دیکھنا چاہتی کہ پاکستان اسٹیبل ہو، پاکستان جو وہ ان کے لیے خطرہ بنے۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہو رہی تھی، اور تحریک انصاف کے لوگوں کی جانب سے جو ان کا رویہ دیکھنے کو آیا ایز اے نیشن، وہ بڑا ہی جو ہے وہ افسوسناک قسم کا تھا، جس کے اندر وہ قوم کے ساتھ کھڑا ہونے کے بجائے، پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہونے کے بجائے، وہ اینٹی جو ہے وہ پاک آرمی کے خلاف جو ہے وہ پورے کا پورا ایک بیانیہ ڈیولپ کر رہے تھے، اور ایسا بیانیہ جو کہ بھارت سے چلایا جا رہا تھا۔ آپ یقین جانیں کہ اس وقت کی جو فوٹیج آپ دیکھ لیں اور جو ٹاک شوز ہوئے ہیں جو بھارت سے اس چیز کو کوریج ملی ہے، تو اس کے اندر آپ دیکھ لیں کہ پاک فوج کے خلاف کس قسم کی جو ہے وہ الفاظ استعمال کیے گئے، کس قسم کا بیانیہ رچایا گیا۔ ویسا ہی بیانیہ میرے خیال میں پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر جو پاکستان کے بیٹھے ہوئے اوورسیز ہیں، جس کے اندر تحریک انصاف کے لوگ ہیں، تحریک انصاف کے وہ صحافی ہیں، تحریک انصاف کے وہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، وہ اس کے اندر شامل تھے اور بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہے تھے۔ اور نہ یہ کوئی پہلی بار تھی، اس سے پہلے بھی پاکستان کے اندر فوج کے اوپر جتنے حملے ہوتے رہے، جتنی بھی دہشت گردوں کی کارروائیاں ہوتی رہی، حتیٰ کہ جو لسبیلا کے مقام کے اوپر پاک آرمی کا ایک ہیلی کاپٹر گرا تھا، اس کے اندر پاک فوج کے میرے خیال میں 5 سے 7 جو وہ جوان شہید ہو گئے تھے۔ اس وقت بھی تحریک انصاف نے کچھ ایسا ہی پروپیگنڈا کیا تھا۔ تو تحریک انصاف کے اس پروپیگنڈے کے بعد اگر کوئی سمجھتا ہے کہ عمران کو ریلیف ملے گا تو یہ ممکن نہیں، اور آپ نے اس کی مثال گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر دیکھ لی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کو یہ کہا گیا تھا، اداروں کو یہ کہا تھا، جیل حکام کو یہ کہا تھا کہ آپ نے عمران خان کو ویڈیو لنک کے اوپر ہمارے سامنے لینا ہے، ہم نے پرسنلی ان سے جو وہ کچھ کوسچن کرنے، لیکن نہ تو ویڈیو لنک کے اوپر لیا گیا، اور پھر عدالت نے یہ کہا تھا کہ آپ نے عمران خان کو اگر ویڈیو لنک کے اوپر پیش نہیں کرنا تو آپ عمران کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے روبرو پیش کرنا آپ کو ہوگا۔ لیکن اس کے باوجود بھی ان تمام چیزوں کو ہوا کے اندر اڑا کے رکھ دیا گیا۔ یہ کہا گیا کہ ویڈیو لنک جو وہاں پہ یہاں پہ ڈاؤن ہے، اور دوسری بات عمران خان صاحب کو ہم جیل سے باہر نہیں نکال سکتے کیونکہ سیکورٹی ریزن ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہو رہی ہیں، تحریک انصاف جس انداز کے اندر سوشل میڈیا کے اوپر بیانیہ پاک فوج کے خلاف بنانے کی کوشش کر رہی ہے، اینٹی سٹیٹ جب وہ اس کی ایکٹیویٹیز ہیں، تو ان تمام چیزوں کے بعد لگ نہیں رہا کہ عمران خان کو کہیں پر ریلیف ملے گا۔ اب چونکہ گورنمنٹ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ایک اہم قسم کی جنگ لڑی جائے گی، یعنی کہ ایک ایسا آپریشن کیا جائے گا جس کے بعد جو وہ BLA کو اور دیگر جو ٹیررسٹ جو چاہے داعش ہے، TTP ہے، ان کا صفایا کیا جائے گا بلوچستان سے بھی اور KPK سے بھی، اور اسی والے سے جو ہے وہ اب ایک APC بلائی جائے گی۔ اور بظاہر تو کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کو بھی ہم انوائٹ کریں گے، لیکن لگ نہیں رہا کہ عمران خان کو کوئی موقع دیا جائے گا کہ آپ جو ہے وہ APC کے اندر آگے بیٹھیں، یہاں پہ تشریف لیں اور پھر بات کریں۔ ایسی جماعت کے بانی کو جو کہ پاکستان کی فوج کے خلاف چل رہی ہو اور وہ دلائل دے رہی ہو، ایسی ایسی باتیں کر رہی ہو کہ وہ جیسے دہشت گردوں کے اس حملے کو سپورٹ کر رہے ہوں، اس کو دلیلیں جو ہے وہ پرووائڈ کی جا رہی ہیں، اس کے لیے جو وہ تعویلیں باندھی جا رہی ہیں، تو ایسے بانی کو کون جو ہے وہ APC کے اندر شامل کر سکتا ہے کہ آپ آئیں، آپ بھی اپنی انپوٹ دیں تاکہ ریاست پاکستان جو ہے ان دہشت گردوں سے نمٹ سکے۔ تو ایسا ممکن ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ ہاں تحریک انصاف کے لوگ اگر گئے تو ویل اینڈ گڈ، اور اگر گئے بھی تو بھی ان کو میرے خیال میں اس سے کسی انٹرٹین نہیں کیا جائے گا، ان کا موقف بھی شاید رفلی جو وہ لیا جائے، اور اگر تحریک انصاف نہیں چاہتی تو بھی گورنمنٹ نے ان کو پیٹنا ہے اور یہی کہنا ہے کہ آپ تو چاہتے ہی ہیں کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی اور اس کو آپ پروموٹ کر رہے ہیں، اور اس کے لیے آپ کا بیانیہ، آپ کی سوشل میڈیا جو وہ بھرپور قسم کی مہم جو ہے وہ چلا رہی ہے۔ تو یہ تھی وہ تفصیلات جو میں آپ تک پہنچانا چاہ رہا تھا۔ اگلے بلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ